जूते पहनकर नमाज या नमाज जनाजा पढ़ना कैसा? हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान ज़रूर सुनो। एक मर्तबा एक सहाबी ने पूछा, या रसूल अल्लाह, जूते पहनकर नमाज या नमाज जनाजा पढ़ना कैसा है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जूते पहनकर नमाज या नमाज जनाजा पढ़ने वाले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सबसे अहम इबादत नमाज पर कारबंद अफराद के लिए बशारतों का अजीम तोहफ़ा पेश खिदमत है। नमाज को अल्लाह तबारक तआला ने खसूसी इम्तियाज़ात से नवाजा है। नमाज तकीदी इबादत और बेहतरीन अतायत है। ये कुर्ब इलाही को पाने का आसान तरीन ज़रिया और बंदे और रब के दरमियान मजबूत तल्लक है। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को जानने मानने के साथ अदायगी नमाज हर मुसलमान पर लाजिम करार पाई जाती है। नमाज ही वो अमल है जिसकी क़यामत के रोज़ सबसे पहले पकड़ होगी। अगर नमाज दुरुस्त करार पाई तो बाकी के अमाल निस्बतन दुरुस्त होते चले जाएंगे, क्योंकि नमाज ख्वाहिश व मुनकरात को रोकने का सबब है। इसकी अहमियत जाननी हो तो देख लीजिए कि नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आखिरी वसीयत में अस्सलातु नमाज का ध्यान रखना और इसकी अदायगी मोमिन की कामयाबियों का जीना है। यही वजह है कि नमाज को कायम रखने वालों को, शुरू से इसकी अदायगी का एहतमाम करने वालों को कुरान और अहदीस में बहुत सी बशारतें दी गई हैं, जिनमें से वाज़िया 30 खुशखबरियाँ आपकी खिदमत में पेश हैं। नंबर 1, नमाज अफजल तरीन अमल है। नंबर 2, अल्लाह और बंदे के दरमियान मजबूत तल्लक का ज़रिया है। नंबर 3, दीन के सतून को कायम करने का ज़रिया है। नंबर 4, दुनियावी और आखिरवी नूर है। नंबर 5, मुनाफिकत को ख़त्म करने का सबब है। नंबर 6, जहन्नम की आग से निजात है। नंबर 7, ख्वाहिश व मुनकरात से बचाव का ज़रिया है। नंबर 8, मुश्किलात में मददगार और सहारा है। नंबर 9, बाजमात नमाज की फजीलत है। नंबर 10, अल्लाह की हिफाजत व ज़मानत है। नंबर 11, फरिश्तों की दुआएं मगफिरत का हसूल है। नंबर 12, गुनाहों की बख्शिश है। नंबर 13, गुनाहों के असरात को ज़ाया करना है। नंबर 14, जन्नत में अल्लाह की ज़ियाफ़त है। नंबर 15, हर कदम पर गुनाह की माफ़ी और दर्जात की बुलंदी है। नंबर 16, नमाज का ज़्यादा अजर है। नंबर 17, मस्जिद में जल्द आने पर ज़्यादा अजर है। नंबर 18, अल्लाह का मेहमान होगा। नंबर 19, नमाज के लिए इंतज़ार नमाज ही का हिस्सा है। नंबर 20, पहली सफ़ का खसूसी अजर है। नंबर 21, साबका गुनाहों की माफ़ी। नंबर 22, अल्लाह के यहाँ हाज़िर होने वाले वफ़्त में शुमार होना। नंबर 23, अल्लाह की हिफाजत की ज़मानत। नंबर 24, बरोज़े क़यामत तमाम की बशारत। नंबर 25, फजर और असर की बाजमात अदायगी पर जन्नत की बशारत। नंबर 26, क़याम लैल का अजर। नंबर 27, फरिश्तों की गवाही। नंबर 28, यकसोई और खुशियों से नमाज अदा करने वालों के लिए मगफिरत। नंबर 29, अल्लाह का फरिश्तों के सामने नमाजियों पर फ़ख्र फरमाना। नंबर 30, पुल सिरात से सलामत गुजर कर जन्नत की बशारत। यह है वो अजीम बशारतें जो नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत के इन अफराद के लिए अता की हैं जो रब की बंदगी को ज़िंदगी का हासिल समझते हैं और सुबह शाम फ़राइज़ व सुन्नत का एहतमाम करते हैं। नाज़रीन, अब बात करते हैं आज के मौजू पर के जूते पहन के नमाज पढ़ना भी सुन्नत है कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, यहूद की मुखालफत करो, क्योंकि ना वो अपने जूतों में नमाज पढ़ते हैं और ना अपने
موضوع میں یعنی تم ان میں سے نماز پڑھ لیا کرو، بشرط یہ کہ جوتے ظاہری صاف اور نجاست سے پاک ہوں تو اس میں نماز پڑھنے میں کوئی برائی نہیں بلکہ ایک سنت ہے۔ اکثر مساجد میں قالین وغیرہ بچھائے جانے کی وجہ سے چپل اور جوتے سمیت اندر جانا مناسب نہیں لگتا، لیکن اگر ایسی جگہ پر نماز پڑھنے کا موقع ملے جہاں پر چپل اور جوتے پہن کر نماز پڑھ سکتے ہیں تو پڑھ کر یہ سنت بھی زندہ کر لیا کریں۔ فقط و اللہ علم، بے شک اللہ ہی جانتا ہے۔ جوتے پہن کر نماز یا نماز جنازہ پڑھنے کے بارے میں شرعی نقطہ نظر درج ہیں۔ جوتے پہن کر نماز پڑھنا نمبر 1 جائز ہے، بشرط یہ کہ جوتے پاک اور صاف ہوں۔ اگر جوتے نجاست یعنی پخانہ، پیشاب وغیرہ سے پاک ہوں اور ان میں کوئی ناپاکی نہ لگی ہو تو جوتے پہن کر نماز پڑھنا جائز ہے۔ نمبر 2 سنت سے ثبوت، حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جوتے پہن کر نماز پڑھتے تھے۔ ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جوتے پہن کر نماز پڑھی اور فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ایسا کرتے تھے۔ نمبر 3 شرائط، جوتے پاک ہوں۔ جوتے ایسے نہ ہوں کہ نماز میں تکبر کا انداز ہو، جیسے بہت اونچے ہیل وغیرہ۔ جوتے پہننے سے نماز کی حالت میں کوئی حرج نہیں یا تکلیف نہ ہوگی۔ نمبر 4 احتیاط بہتر ہے، اگر جوتے گندے ہوں یا ان میں نجاست لگی ہو تو نماز نہیں ہوگی، لہٰذا بہتر ہے کہ صاف جگہ یا مسجد میں جوتے اتار کر نماز پڑھی جائے۔ جوتے پہن کر نماز پڑھنا یا نماز جنازہ پڑھنا دیگر نمازوں کی طرح ہے، لہٰذا اگر جوتے پاک ہوں تو انہیں پہن کے نماز جنازہ پڑھنا جائز ہے۔ البتہ جنازہ عام طور پر کھلی جگہ یا زمین پر پڑھی جاتی ہے، لہٰذا جوتوں کی صفائی کا خاص خیال رکھنا چاہیے۔ جائز ہے، جوتے پاک اور صاف ہے۔ ناجائز ہے، اگر جوتے ناپاک اور ان میں نجاست لگی ہو تو بہتر یہ ہے کہ نماز کے لیے صاف جگہ کا انتخاب کیا جائے، اور اگر جوتے گندے ہوں تو انہیں اتار کر نماز پڑھی جائے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نماز پڑھ رہے تھے تو آپ نے جوتے اتار دیے، صحابہ کرام نے بھی جوتے اتار دیے۔ نماز کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا، تم نے جوتے کیوں اتارے؟ انہوں نے کہا، ہم نے آپ کو دیکھا تو آپ کے ساتھ ایسا ہی کیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جبرائیل علیہ السلام آئے اور انہوں نے بتایا کہ میرے جوتوں میں نجاست لگی ہے، تو میں اسے مسجد میں آئے وہ اپنے جوتے دیکھ لے، اگر نجاستگی ہو تو اسے صاف کر لے اور جوتے پہن کر نماز پڑھے۔ اس حدیث سے واضح ہوا کہ جوتے پہن کر نماز پڑھنا سنت ہے، البتہ اگر جوتے میں نجاست ہو تو اسے صاف کرنا ضروری ہے۔ ایک صحابی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آئے اور پوچھا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جوتے پہن کر نماز پڑھنے والے نے سنت پر عمل کیا۔ اللہ تعالیٰ ہمیں نیکی کی بات کو سننے، سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔